बुलेटिन का आगाज करेंगे। हम शेर का शिकार करेंगे, चौथी बार का रास्ता रोकेंगे। इन्हें किस खुशी में चौथी बार वजीर आजम बनाएं? बिलावल भुट्टो की खैरपुर में ललकार। कहा, एक तरफ तीर है और दूसरी तरफ शेर जो आवाम का खून चूसता है। नून लीग कहती है 18वीं तरमीम और NFC अवार्ड खत्म करो, पैसा नहीं है। पैसा और वसाइल हैं लेकिन आपने चोरी किए हैं। बिलावल भुट्टो ने इंतखाबी उम्मीदवारों से हाथ उठवाकर अवामी खिदमत करने और आवाम को न भूलने का अहद लिया। सिंध का इंतखाबी मैदान फिर गर्म। बिलावल भुट्टो की खैरपुर में ललकार। हम शेर का शिकार करेंगे, चौथी बार का रास्ता रोकेंगे। इन्हें किस बनाए? बिलावल भुट्टो ने ताक ताक कर वार किए। कहा, एक तरफ तीर है और दूसरी तरफ शेर जो आवाम का खून चूसता है। आवाम के हक पर डाका डालकर इन्हें 3 बार मुसल्लत किया गया। नून लीग कहती है 18वीं तरमीम और NFC अवार्ड खत्म करो, पैसा नहीं है। पैसा और वसाइल हैं लेकिन आपने चोरी किए हैं। शेर का शिकार करेंगे, चौथी बार का रास्ता रोकेंगे। मैं इंशाल्लाह ताला खुद आपसे हिसाब लूंगा। लाहौर में एक भी हॉस्पिटल नहीं है जो मेरा गवर्नमेंट का हॉस्पिटल का, मेरा खैरपुर का हॉस्पिटल का मुकाबला कर सके। नून लीग वाले कहते हैं 18वीं तरमीम खत्म करो, पैसा नहीं है। NFC खत्म करो, पैसा नहीं है। वफाक पे पैसा है, वसाइल है। मैं कहता हूं कि पैसा है, आपने उसको चोरी किया है। 8 फरवरी को इलेक्शन, 9 फरवरी को हुकूमत बनेगी, फिर इनसे हिसाब लूंगा। कोई ताकत पीपल्स पार्टी को कामयाब होने से नहीं रोक सकती। बिलावल भुट्टो ने खैरपुर से कराची तक तमाम सीटें मांग ली। इन्हें हुकूमत मिली तो खुद को जेल से बचाएंगे। लाहौर में सिंध के मयार का एक अस्पताल नहीं। बिलावल भुट्टो ने जलसे में नारे लगवाए, ठप्पे पे ठप्पा, ठप्पे पे ठप्पा। बिलावल भुट्टो ने इंतखाबी उम्मीदवारों से हाथ उठवाकर अवामी खिदमत करने और आवाम को न भूलने का अहद लिया। मैं अपने उम्मीदवारों से एक हल्फ लेना चाह रहा हूं, हाथ उठाए अगर आप मेरा तीर पे इलेक्शन लड़ रहे हो। आप सब जो मौजूद है, वादा करो कि मेरे अवाम का आप खिदमत करेंगे, गरीबों का खिदमत करेंगे, किसानों के, मजदूरों के, नौजवानों का खिदमत करेंगे, रोजगार इनको देंगे। अपने भाइयों अपने बहनों को नहीं देंगे, मेरे अवाम को देंगे। बल्ला नहीं रहा, अब सिर्फ शेर और तीर का मुकाबला होगा। कैसा शेर है जो घर में चुपता है? ये बुज़दिलों का काम है। शेर के शिकार के लिए तीर ही इस्तेमाल होता है। बिलावल भुट्टो की डेरा मुराद जमाली के बड़े जलसे में घनगरज। कहा, 3 बार के नाकाम शख्स को चौथी बार किस खुशी में कबूल करें? ये वजीर आजम बन गया तो बलूचिस्तान में 5 साल तरक्की नहीं होगी। बल्ला नहीं, शेर और तीर का मुकाबला होगा। ये किस किस्म का शेर है? ये तो अपने घर में चुपते हैं। ये बुज़दिलों का किरदार होता है। शेर का शिकार के लिए तीर इस्तेमाल किया जाता है। अगर इलेक्शन लड़ रहा है तो सिर्फ इसलिए कि वो जेल से बच जाए। 3 दफा वजीर आजम बनाया था और जो आप आज भी कोशिश कर रहे हो कि पाकिस्तान के अवाम पे, बलूचिस्तान के अवाम पे उस शख्स को चौथी बार मुसल्लत करने का कोशिश कर रहे हो। 3 बार नाकाम शख्स को हम क्यों चौथी दफा मान ले? हम नहीं मानते, हम नहीं मानते, हम नहीं मानते। अगर आपका वजीर आजम बन गया तो आज से लिख ले कि अगले 5 साल बलूचिस्तान में तरक्की नहीं होगा। 8 फरवरी को अपना हक छीनेंगे, अपना हुकूमत बनाएंगे, अवामी हुकूमत बनाएंगे। PTI उम्मीदवारों को दिलचस्प इंतखाबी निशानात अलॉट हुए हैं। किसी को जूता मिला, किसी के हिस्से में बोतल और चिमटा आया। हारमोनियम, चैनिक, व्हील चेयर का निशान दिया गया। हवाई जहाज, 4 पाई का इंतखाबी निशान अलॉट किया गया। प्याला का निशान भी अलॉट हुआ। डाइस, फ्रिज, क्लॉक के इंतखाबी निशान पर भी उम्मीदवार इलेक्शन लड़ेंगे। नून लीग ने खैबर पख्तूनख्वा में टिकट जारी करने का अमल मुकम्मल करते हुए तमाम उम्मीदवारों को टिकट जारी कर दिया। मानसेरा NA-15 से साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को टिकट जारी हुआ। NA-2 और 11 से नून लीग के सूबाई सदर
امیر مقام کو ٹکٹ دے دیا گیا۔ تو آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ مسلم لیگ نواز نے خیبر پختونخوا میں ٹکٹ جاری کرنے کا عمل مکمل کرتے ہوئے تمام امیدواروں کو ٹکٹ جاری کر دیا ہے، اور مانسہرہ NA-15 یہ حلقہ ہے جہاں سے سابق وزیر اعظم نواز شریف کو ٹکٹ جاری کیا گیا ہے۔ NA-2 اور 11 سے نون لیگ کے صوبائی صدر امیر مقام کو ٹکٹ دیا گیا ہے، جبکہ پشاور کے 13 صوبائی اور 5 قومی اسمبلی کی نشستیں ہیں جہاں پر بھی ٹکٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ PK 72 عظمت خان، 73 سے فضل اللہ، 74 سے ارباب افضل کو ٹکٹ جاری ہوا ہے، اور بتایا جاتا ہے کہ 79 سے جلال خان، 80 سے حیدر شاہ کو ٹکٹ دیا گیا، جبکہ PK 81 سے وقاص بلند، 82 سے محمد ندیم، 84 سے شیر رحمان کو ٹکٹ جاری ہوا۔ مزید جان لیتے ہیں عامر شہزاد سے۔ عامر آگاہ کیجئے۔ جی شکریہ۔ خیبر پختونخوا میں پاکستان مسلم لیگ نون نے الیکشن کے لیے جو ہے امیدواروں کو ٹکٹ جاری کر دیے ہیں، جس میں مانسہرہ NA-15 سے سابق وزیر اعظم نواز شریف جو ہے وہ ان کو ٹکٹ دیا گیا ہے۔ اسی طرح NA-2 اور 11 سے نون لیگ کے صوبائی صدر امیر مقام کو ٹکٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ امیر مقام کو PK 5 سے بھی ٹکٹ جاری کیا گیا ہے۔ پشاور کے 13 صوبائی حلقوں اور 5 قومی اسمبلی کی نشست پر بھی ٹکٹ جاری کر دیے گئے ہیں۔ PK 72 سے عظمت خان ہے، PK 73 سے فضل اللہ ہے، جبکہ اسی طرح اگر NA کی بات کی جائے تو NA-28 پر پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ارباب خضر آیات اور NA-29 سے صوبیہ شاہد کو ٹکٹ جاری کیا گیا ہے۔ تمام ٹکٹ جو جاری کر دیے گئے ہیں، اور اس حوالے سے جو پاکستان مسلم لیگ نون کے ترجمان ان کا یہ کہنا تھا کہ تکڑا مقابلہ ہوگا، دیگر جماعتوں کو ٹف ٹائم دینے کے لیے ان امیدواروں کو ٹکٹ جاری کیے گئے ہیں۔ جی بہت شکریہ عامر آپ کا۔ نون لیگ کی کل سے انتخابی مہم میں انٹری، اوکاڑا میں ہوگا پہلا پاور شو۔ مریم نواز اقبال اسٹیڈیم میں جلسہ عام سے خطاب کریں گی۔ 8 فروری کو عوام کی فتح ہوگی، پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے دن واپس آئیں گے، نون لیگ کا عزم۔ شدید سردی، برفباری، سیکیورٹی چیلنجز، انتخابی مہم میں مشکلات۔ سینٹ میں دلاور خان گروپ نے انتخابات ملتوی کرانے کی ایک اور قرارداد جمع کرا دی۔ الیکشن 8 فروری کی بجائے کسی موزوں تاریخ تک ملتوی کرنے کا مطالبہ۔ فاٹا سے آزاد سینیٹر ہلال الرحمان نے قرارداد جمع کرائی۔ کھاریاں سے 5 بھائی الگ الگ سیاسی جماعتوں کی طرف سے میدان میں آ گئے۔ 3 بھائیوں کو نون لیگ نے ٹکٹ جاری کر دیے، چوتھا بھائی مسلم لیگ قاف 5واں PTI کی جانب سے میدان میں آ گیا۔ چودھری عابد رضا کوٹلہ NA-62 سے نون لیگ کے ٹکٹ پر الیکشن لڑیں گے۔ چودھری شبیر احمد کوٹلہ PP 28 سے نون لیگ کے امیدوار ہیں۔ چودھری محمد علی کوٹلہ PP 33 سے نون لیگ کے ٹکٹ پر میدان میں اترے۔ چودھری نعیم رضا کوٹلہ قاف لیگ کے PP 28 سے امیدوار ہیں، جبکہ چودھری شاہد رضا کوٹلہ PP 28 سے PTI کی طرف سے الیکشن لڑیں گے۔ انتخابات کے لیے لیول پلینگ فیلڈ ہے، ہم وہ کام کریں گے جو پہلے نہیں ہوئے ہوں گے۔ جہانگیر ترین کا NA-149 سے انتخابی مہم کا آغاز۔ جنوبی پنجاب کو صوبہ بنانے کا وعدہ۔ سابق ارکان اسمبلی اور بلدیاتی نمائندوں نے جہانگیر ترین کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ ملتان سے سابق MPA ظہیر الدین علیزئی IPP میں شامل ہو گئے۔ ملک میں انتخابی سرگرمیاں تیز، جہانگیر ترین نے بھی باقاعدہ انتخابی مہم کا آغاز کر دیا۔ NA-149 انتخابی مہم کے آغاز کے موقع پر سربراہ IPP جہانگیر ترین سے سابق ارکان اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز نے ملاقات بھی کی۔ اس موقع پر سابق MPA عامر سعید انصاری، عامر منظور انصاری، اختر عالم قریشی، قاضی نعیم اسلم اور سابق ناظمین سمیت متعدد سیاسی شخصیات نے جہانگیر ترین کی حمایت کا اعلان بھی کیا۔ جہانگیر ترین نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے جنوبی پنجاب کے عوام کی محرومیوں کا ازالہ کرنے کا وعدہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ وہ جو وعدہ کریں گے اسے پورا بھی کریں گے۔ ہم نے اچھی نیت سے فیصلہ کیا ہے اور امید کرتے ہیں کہ دوسرے لوگ بھی اچھی نیت سے فیصلہ کر بیٹھیں۔ باقی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں، اور اس کے بعد اس حلقے کے عوام کے ہاتھ میں۔ ہم نے عوام سے مانگنی ہے، ہم نے عوام سے ریکویسٹ کرنی ہے کہ ہم وہاں آئے ہیں، یہاں پہ ہم لوگ IPP، اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس حلقے کے لیے پوری کوشش کریں گے کہ ایسے کام کیے جائیں جو پہلے کبھی نہ کیے۔
जहांगीर खान तरीन मुल्तान में तहरीक इंसाफ के साबिक MPA ज़हीरुद्दीन अलीज़ई के घर भी गए। इस मौके पर ज़हीरुद्दीन अलीज़ई ने IPP में शमूलियत का ऐलान भी किया। जहांगीर तरीन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इलेक्शन में लेवल प्लेइंग फील्ड है, वो अपनी गलतियों से सीख गए हैं, हम वो काम करेंगे जो पहले नहीं हुए हों। बरा IPP लीगी रहनुमा बाबर शाह के घर भी गए। इस मौके पर PP 216 से लीगी रहनुमा सैयद बाबर शाह ने भी जहांगीर तरीन की भरपूर हिमायत का ऐलान किया। दानियाल अजीज तहरीक इंसाफ की टिकट की दौड़ में थे। PTI ने घास नहीं डाली तो आखिरी रोज टिकट लेने पहुंच गए। एहसन इकबाल ने अंदर की बात बता दी। कहते हैं दानियाल अजीज ने PTI को खुश करने के लिए नून लीग के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की और महंगाई का इल्जाम लगाया। वफाकी वज़ीर इत्तलात ने मोहसिन नकवी को पंजाब का शेर शाह सूरी सानी करार दे दिया। मुर्तज़ा सोलंकी कहते हैं मोहसिन नकवी ने सड़कों और अस्पतालों का ही नहीं, सहाफ़ियों का भी ख्याल रखा। मोहसिन नकवी दिन देखते हैं ना रात, धुंध देखते हैं ना सर्दी, धूप देखते हैं ना छाँव, बस काम किए जा रहे हैं। तो मैं मजाक में कहता हूँ कि ये पंजाब के शेर शाह सूरी है। तो उन्होंने सिर्फ सड़कें और अस्पतालें और दूसरी चीज़ें जो हैं, जो वाकई आवाम की ज़रूरियात हैं, उनका ख्याल रखा है। बल्कि मैं तो समझता हूँ कि मेरी तो आँख खुलती है तो मुझे नज़र आता है कि वो कहीं किसी प्रोजेक्ट पे पहुँचे होते हैं, न दिन है न रात है, न धुंध है न धूप है न छाँव है, तो हर वक्त लगे रहते हैं। मैं वफाकी हुकूमत की तरफ से और वज़ारत इत्तलात और नशरियात की तरफ से वज़ीर आला साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने आपकी जो ज़रूरियात हैं उनका ख्याल रखा।